अस्सलाम वालेकुम जी। आज इस्लामाबाद में और इस्लामाबाद से ही एक अच्छी खबर निकली और वो खबर ये थी कि अली वज़ीर जो एमएनए हैं साबिक फाटा से और पीटीआई के साथ अलायंस करके जीते थे, उनको बंद किया गया था और जेल में रखा गया था। और जेल में रखने की बुनियादी वजह ये थी कि उन्होंने कराची में कोई तकरीर फरमाई थी और वो तकरीर पश्तो में थी, लेकिन उस तकरीर के अंदर उन्होंने किसी आला शख्सियत की शान के अंदर कोई अल्फाज बोल दिए थे। तो फिर वो आपको पता है ना कि वो मतलब कि मिसिंग पर्सन का इशू क्या है, यही है ना कि अब वो आला शख्सियात जो हैं वो अपनी गलती मान लें और उन लोगों को वापस कर दें। ये कैसे हो सकता है? वो तो गलती से मुबर्रा शख्सियात हैं। और फिर जनाब यकीनन उसके ऊपर वो उनको बंद कर दिया गया और उनकी ज़मानत के तमाम रास्ते मसदूद कर दिए गए। उन्हें कानून तक रसाई और कानून की रिलीफ के हवाले से तमाम जो रास्ते थे वो मसदूद किए गए। हत्ता कि जो एक कठपुतली इस वक्त बना हुआ है, उसको शर्म भी नहीं आती, जो कौमी असम्बली का स्पीकर कहलाता है अपने आप को, या बनाया गया है या उसको असाइन किया गया है या उसको ओहदा दिया गया है या उसको रंगरूट भर्ती किया गया, वो भी उनका प्रोडक्शन ऑर्डर जारी नहीं करता, जो कि एक मेंबर पार्लियामेंट का हक है। तो 1 साल से वो थे। कल जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इसके ऊपर एक ऐसा व्यू लिया कि जिससे अहले पाकिस्तान के दिल दुखे, और वो फिर हमें भी पहली दफा उसके ऊपर ट्वीट करने के का जिसे कहना चाहिए मजबूर होना पड़ा कि आप, मेरा मतलब है कि वो जो बेंच जो था उसके एक मुअज़्ज़ज़ रुकन ने आखिरी वक्त के ऊपर, जब सुबह उनके जो फॉलो अप कर रहे हैं उनकी ग्रुप के जो लोग हैं बुशरा गौहर और अफरासियाब खटक, वो पहुंचे तो पता चला कि वो तो केस जो है वो तो गलत बेंच के पास केस तो टेकअप ही नहीं हो रहा। तो उसके ऊपर जो था वो मतीउल्लाह जान साहब ने सुबह सुबह इतला दे दी और उनके इंटरव्यू ही चला दिए। ऊपर से कोई लोगों ने उसके ऊपर कोई शोर वोर भी मचाया। तो फिर अदालत की तरफ से, जो कि अदालत ये दावा करती है कि उनके ऊपर कोई प्रेशर नहीं होता और वो कभी किसी का दबाव नहीं लेते फैसला साजी के अंदर, तो फिर उनकी तरफ से ये क्लैरिफिकेशन आई कि जी वो गलत बेंच के सामने ना टेकअप हो गया था। तो कल देखेंगे। तो आज जब वो सही बेंच के सामने टेकअप हुआ तो बहुत बड़े ह्यूमन राइट्स के जो थी वो ऑब्जर्वेशंस थी और उनके साथ उनकी बेल हो गई। मेरे ख्याल 4 लाख रुपए का मचलका है, जो कि कुछ भी नहीं है। और ज़ाहिर है जुर्म की कोई नीयत ऐसी नहीं थी कि वो होता, सिर्फ किसी की शान के अंदर गुस्ताखी कर देने से क्या हो सकता है। तो बहरहाल, और उसके अंदर मसला ये है कि मतलब कि वो मैं कहना नहीं चाह रहा, लेकिन कुछ ऐसे उनके अंदर भी कुछ ऐसे चुनिंदा लोग हैं जिनकी शान के अंदर अगर गुस्ताखी हो तो मसला हो सकता है। अदरवाइज तो आप जो है वो महफूज हैं हर बला से। आप देखें ना, आप अगर अदलिया के अंदर काजी फायज ईसा साहब की शान में के खिलाफ जो मर्जी चाहे बात कर दें, आप जो है अदलिया की बात कर रहा हूँ, आप अतर मिनल्ला साहब के जो हैं वो गलत तस्वीरें छापें और अतर मिनल्ला साहब एक गाड़ी में बैठे हों, वो जो गाड़ी होती है वो पुरानी एंटीक गाड़ियां जो होती हैं उसके अंदर मंसूर अली शाह साहब के साथ बैठे हों, तो आप मंसूर अली शाह साहब को पीएमएलएन का बरतानिया का सदर डिक्लेयर कर दें। इस पे कभी भी एफबीआर को भी कोई मसला नहीं होता और किसी और को भी कोई मसला नहीं होता, ठीक है। लेकिन द मोमेंट इसका जो रुख जो है वो किसी और तरफ हो जाए, खास तौर पे वो लोग जो पनामा से मुतल्लक रहे रहे हों, फिर बड़ी तकलीफ हो जाती है। ओह, ये तो बहुत बड़ा कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो गया, ये तो आपने क्या इतनी बड़ी गुस्ताखी कर दी, ये तो मतलब कि 295 सी से भी बड़ा जुर्म हो गया। तो फिर एफबीआर भी लग जाती है कि वो फलां जगह पे एक बंदे ने जी ये बना के पोस्ट किया था और उसके पास दुबई से आया था, पूरा ट्रैक निकल आता है। बिल्कुल वैसे ही कि जैसे हाफिज सईद के घर के ऊपर हमले के मुल्जिमान जो होते हैं उनकी पहचान भी नादरा से बरामद हो जाती है और उनकी ट्रैवलिंग भी पकड़ी जाती है और सब कुछ हो जाता है, वो पकड़े भी जाते हैं। लेकिन मतीउल्लाह जान के ऊपर हमला करने वाले, उसे उठाने वाले लोग और असद अली तूर को घर में घुस के मारने वाले लोग, ठीक है, घर में घुस के मारा, ये किसका बयानिया है? ये इंडिया का बयानिया।
تو ظاہر ہے جو انڈیا کے ایجنٹ ہیں وہ یہاں پہ بھی یہ بیانیاں چلا رہے ہیں، بھلے بھلے اسد علی طور بیچارے کے خلاف ہی چلا رہے ہوں، لیکن چلا تو رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو وہ پھر گھر میں گھس کے جناب یار بیچارے کو کیا آپ نے مارا، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن بیانیہ ایک ہے دونوں کا، پانچویں پشت کی دوگلی ابلاغی جنگ کے تنخواہ یافتہ راتب خویران کا دونوں اطراف میں ایک ہی بیانیہ ہوتا ہے۔ میں اپنے ولاگ میں کہہ چکا ہوں، اگر آپ کہیں گے تو میں دوبارہ دہرا دوں گا، تو وہ پھر بڑا ظلم ہو جاتا ہے، وہ پھر یہ ہو جاتا ہے اور وہ پھر وہ ہو جاتا ہے، پھر اس کا شور مچتا ہے، پھر اس کے اوپر ٹرینڈ بنتا ہے، کبھی ہیپی برتھ ڈے سر کا ٹرینڈ ہو، کبھی لو یو سر کا ٹرینڈ ہو، اور کسی دن آج کل تو میں دیکھ رہا ہوں کہ حامد میر کسی دن اور کو کام نہیں ہوتا تھا نا، تو حامد میر کے خلاف جو تھا وہ ٹرینڈ بنا کے رات کو سو جایا کرتے تھے اپنی نوکری پوری کر کے۔ آج کل میں دیکھ رہا ہوں اس میں حضرت جو ہیں وہ نجم سیٹھی صاحب کو بھی شامل کر دیا گیا کہ اور کو کام نہیں دے گا، اور گالی دینے کے لیے کوئی ٹارگٹ نہیں ملا، اور میرا مطلب ہے کہ بد زبانی کے لیے کوئی شخصیت دستیاب نہیں ہوئی، یا باس مصروف رہے، انہوں نے نہیں بتایا کہ آج کس کے خلاف کوئی بات کرنی ہے یا آج کیا کیا ٹرینڈ بنانے ہیں۔ تو حامد میر اور نجم سیٹھی تو بنے بنائے ٹرینڈ ہے نا، ان کے خلاف ٹرینڈ بنا کے، ان کو گالیاں دے کے، ان کے بچوں پہ الزامات لگا کے جو ہے سو جائیں، ٹھیک ہے۔ نجم سیٹھی کا جو بیٹا ہے وہ اپنی بہن کو رخصت کر رہا ہو، بہنیں جب رخصت کی جاتی ہیں گھر سے، جو رخصت کرتے ہیں انہیں پتا ہے یار وہ کتنا ایموشنل لمحہ ہوتا ہے، وہ ودا ہو کے اپنے نئے گھر جا رہی ہوتی ہے، لیکن وہ جہاں پہ اس نے اپنے بھائی کے ساتھ چولیں کرتے، لکڑ میٹی کھیڑتے ہوئے دن گزارے ہوتے ہیں، لیکن یہ ان کو احساس ہے جو رخصت کر کے بھیجتے ہیں۔ میں بڑی اس سے زیادہ کچھ نہیں کہہ سکتا۔ اس کے اوپر جو مرضی چاہیں بکواس لگائیں، جو سٹرپ لگائیں، اور اس کو وائرل کر دیں اور بتائیں کہ یہ دیکھیں کتنی یہ بد اخلاق فیملی ہے، بد اخلاق خاندان ہے۔ بہرحال یہ جی آج جو ہے اس حوالے سے ہم نے یہ جو خبر سنی علی وزیر صاحب کی ضمانت کی، اور اب 4 لاکھ کے مچلکے ہیں وہ کل تک پہنچیں گے۔ کچھ دوستوں کا خیال ہے کہ کوئی نئے کیسز گھڑ لیے گئے ہوں گے، تو اس لیے اتنی کی اجازت دے دی گئی ہوگی کہ چلیں جی آپ ضمانت دے دیں۔ میں نے کہا کہ نہیں، سپریم کورٹ ہے، تو میری یہ رائے ہے، اور اس لیے جب وہ یہ مچلکے پہنچیں گے تو وہ ایک نئی کاپی نکالے گئیں گے، دیکھو نا جی اس کے خلاف اور بھی مقدمات ہیں، ٹھیک ہے، تو اس کے اندر انہیں گرفتار رکھا جائے گا۔ لیکن میرا خیال ہے کہ سپریم کورٹ چونکہ کہہ بیٹھا ہے کہ ہم کسی دباؤ کے تحت فیصلے نہیں کرتے اور ہم انڈیپینڈنٹ ہیں، اور وہ لاہور والی آسماں جہانگیر کانفرنس کے اندر، تو میرا خیال ہے کہ اس سے زیادہ جسے ناقدری، میں بستی تو نہیں کہہ سکتا نا جی، اس سے زیادہ کنٹیمپٹ نہیں ہو سکتی کورٹ کی، تو شاید یہ نہ کیا جائے۔ اور ویسے بھی کسی نے کہا تھا کہ وہ معافی مانگ لیں مجھ سے تو ان کی ضمانت ہو جائے گی، تو ہو سکتا ہے علی وزیر صاحب بیچارے اکتا گئے ہوں، سال تو ہو گیا نا اندر پڑے ہوئے، ان کی پارلیمنٹ ان کے ساتھ کھڑی ہونے کے لیے تیار نہیں ہے، تو ہو سکتا ہے کہ انہوں نے کوئی معافی شافی ٹینڈر کر دی ہو، کیا پتہ۔ تو اس لیے میرا خیال ہے کہ ان کی رہائی آ جائے گی۔ جب تک یہ ولاگ آپ تک پہنچے گا تب تک اس کے حوالے سے اور بھی باتیں آ چکی ہوں گی، اور بھی موضوعات ہیں، لیکن اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اگلے ولاگ میں پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔